प्यारे दोस्तों, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मौला करीम आपको और आपकी फ़ैमिली को अपनी रहमतों के साए में रखे, दुनिया और आखिरत बेहतर फरमाए, आपको बार बार हरमैन शरीफैन की बाअदब बाज़ौक़ हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज एक बार फिर हम आपके लिए एक न्यू वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। हमारे इस वीडियो का पहला सवाल ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए? ऑप्शन ए 570, ऑप्शन बी 573, ऑप्शन सी 571, ऑप्शन डी 568। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी 571। सवाल है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से शहर में पैदा हुए? ऑप्शन ए मक्का मुकर्रमा में, ऑप्शन बी मदीना मुनव्वरा में, ऑप्शन सी जद्दा में, ऑप्शन डी रियाज में। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए मक्का मुकर्रमा में। सवाल है, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कितने दिन बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस्लाम में आए थे? ऑप्शन ए 20 दिन बाद, ऑप्शन बी 15 दिन बाद, ऑप्शन सी 10 दिन बाद, ऑप्शन डी 3 दिन बाद। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी 3 दिन बाद। सवाल है, आमुल फैल से क्या मुराद है? ऑप्शन ए हाथी वाला साल, ऑप्शन बी घोड़े वाला साल, ऑप्शन सी चूंटी वाला साल, ऑप्शन डी ऊंट वाला साल। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए हाथी वाला साल। सवाल है, कुरान पाक की पहली कितनी आयत नाजिल हुई थी? ऑप्शन ए 5, ऑप्शन बी 8, ऑप्शन सी 12, ऑप्शन डी 9। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए 5। सवाल है, कुरान मजीद में मक्की आयत कितनी हैं? ऑप्शन ए 3699, ऑप्शन बी 1857, ऑप्शन सी 2840, ऑप्शन डी 4725। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी 4725। सवाल है, कुरान पाक का पहला हाफिज कौन था? ऑप्शन ए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ऑप्शन बी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ऑप्शन सी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ऑप्शन डी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। चलते हैं अपने अगले सवाल की जानिब। हमारा अगला सवाल ये है कि आपके किस साथी को असदुल्लाह के लक़ब से नवाजा गया? ऑप्शन ए हज़रत अली मुर्तज़ा, ऑप्शन बी हज़रत खालिद बिन वलीद, ऑप्शन सी हज़रत उमर बिन अब्दुल मुत्तलिब, ऑप्शन डी हज़रत उमर फ़ारूक। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत उमर बिन अब्दुल मुत्तलिब। सवाल है, ग़ज़वा बदर में कमसन शहीद कौन थे? ऑप्शन ए हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ऑप्शन बी हज़रत उमैर बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ऑप्शन सी हज़रत मऊज़ बिन उफ़रा, ऑप्शन डी हज़रत मऊज़ बिन हारिस। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी हज़रत उमैर बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
کس ملک کے بادشاہ کی وفات پر اس کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی؟ آپشن اے قصیر روم، آپشن بی عزیز مصر، آپشن سی شاہ حبشہ، آپشن ڈی شاہ ایران۔ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن سی شاہ حبشہ۔ سوال ہے کس صحابی کا انتقال طاعون کی بیماری میں ہوا؟ آپشن اے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن بی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن سی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن ڈی حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ کا صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی۔ سوال ہے کون سے صحابی کی تلوار کا وزن 35 کلو تھا؟ آپشن اے حضرت خالد بن ولید، آپشن بی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن سی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن ڈی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت خالد بن ہے۔ کس نبی کو بچپن میں نبوت عطا ہوئی؟ آپشن اے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، آپشن بی حضرت آدم علیہ السلام، آپشن سی حضرت سلیمان علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو۔ سوال ہے قرآن مجید کی دلہن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ آپشن اے سورہ فاتحہ، آپشن بی سورہ فرقان، آپشن سی سورہ واقعہ، آپشن ڈی سورہ رحمان۔ کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی سورہ رحمان۔ سوال ہے بروز قیامت فرشتے کس صحابی سے ہاتھ ملائیں گے؟ آپشن اے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، آپشن بی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، آپشن سی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، آپشن ڈی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن بی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوگا۔ اگر نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور دیے گئے ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ پیارے دوستو، اگر آپ ہماری اس ویڈیو میں کوئی غلطی دیکھیں تو براہ کرم کمنٹ باکس میں لکھ کر ہماری رہنمائی فرمائیں۔ جزاک اللہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔